डकी भाई को घर से उठाए हुए काफी टाइम हो गया, बल्कि एयरपोर्ट से उठाया था। और मैं समझता हूँ कि भाई डकी भाई को पाकिस्तान के अंदर उठाया तो गया, लेकिन सिर्फ और सिर्फ डकी भाई के ऊपर इतना जुल्म करना, इतने केसेस लगाना और इतनी चीजों को इम्पोज करना, मैं समझता हूँ कि भाई ये थोड़ा ज्यादती वाला मामला हो चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात, उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। देखिए ख़वातीनो हज़रात, मैं अक्सरियत बात करता हूँ डकी भाई के अगेंस्ट, और मैंने अपना कंटेंट इसी बेसिस के ऊपर बनाया था कि यार मैं जो है फैमिली ब्लॉगर जो आजकल के दौर के अंदर बेगरती फैला रहे हैं, उनको एक्सपोज करके दुनिया के सामने एक हकीकत लेकर आऊंगा कि भाई अच्छे कंटेंट को प्रमोट करेंगे तब हमारी नस्लें जो है अच्छे वे में जाएंगी, और अगर अच्छे कंटेंट को प्रमोट नहीं करते तो हमारी नस्लें जो है वो बिगड़ती बद से बदतर होती जाएंगी। तो मैंने जो है अपना सिलसिला स्टार्ट किया 2025 के अंदर, और 25 की बिल्कुल स्टार्टिंग के अंदर ही किया। अब तो 7-8 महीने हो गए और अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छा रिस्पांस पब्लिक की तरफ से मिला, आप लोगों ने एक अच्छा रिस्पांस दिया। लेकिन मसला ये है कि व्यूअरशिप कम नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? रीजन ये है कि दे नो हाउ टू मेक पीपल, जो अक्सरियत पाकिस्तान में बनाया जाता है उनको वो चीज अच्छी तरीके से आती है, तो वो क्या करते हैं, आवाम को पकड़ के एक बत्ती के पीछे लगा देते हैं जो कि सो कॉल्ड उनकी फैमिली कहलाती है। और फैमिली के अंदर कौन होता है? अक्सरियत वालिद साहब होते हैं, वालिद साहब के साथ भाई होते हैं। अगर उनको दिखाएंगे तो आप वो कंटेंट नहीं देखेंगे, आप उनको नहीं देखते जो कि एक साफ सुथरे लिबास के अंदर होते हैं। लेकिन नाच नचनिए वाली औरतें जो कि उनकी घरवालियां होती हैं, उनकी वालदा होती हैं, जब तक वो ये सारी चीजें नहीं करती ना, जब तक बेगैरती वाले एलिमेंट नहीं लेकर आती हैं, तब तक आप देखते नहीं है। और इन जैसी नस्ल के जो लोग होते हैं ना, वो जब तक आप बेगैरती नहीं करोगे ना, तब तक इनके पैसे नहीं बनेंगे। और इन जैसे जो लोग होते हैं ना, वो पैसों के लिए हर वक्त रेडी होते हैं कि भाई कुछ भी करना पड़े लेकिन पैसे सीधे होने चाहिए। बाय चाहे फैमिली बगैरती में इन्वॉल्व हो रही है, कोई मसले की बात नहीं, पैसे आ रहे हैं। चाहे फैमिली गंदी तरफ, मतलब एक माशरे की बगैरती की तरफ जा रही है, अरे कोई मसला नहीं भाई, वो भी हो जाएगा, वो भी सह लेंगे, क्योंकि ले पैसे आ रहे हैं ना भाई। इसी तरीके से डकी भाई अपने आप को एक गंदे तजुर्बेकार बन के, एक्सपोजर बन के, जो कि गालियां बकता था, वो बन के वो आज जो है एक बड़ा यूट्यूबर बन गया, फैमिली ब्लॉगर बन गया। तो आज अवाम उसके ऊपर तरस खाती है कि यार वो जेल में पड़ा हुआ है और सिर्फ उसको जेल में रखा है। देखिए, आपको चीजें समझनी पड़ेगी कि कुछ चीजें जो है ना, इंसान ऐसी कर देता है जिससे उसकी खता तो माफ कर दी जाती है अल्लाह की तरफ से, लेकिन अवाम और अवाम के साथ कानून उसको कभी नहीं छोड़ता। अब डकी भाई का जो केस है ना, वो सिर्फ और सिर्फ सिंपल केस ये नहीं है कि उसने अवाम के पैसे लगवाए, अवाम को हरवाया, अवाम के पैसों से जो प्रॉफिट आया वो प्रॉफिट जेब में रख के बाहर भाग रहा था। सिर्फ वो नहीं है, कसूर उसका ये है कि उसने पाकिस्तान के रूल्स एंड रेगुलेशन को वायलेट किया, वायलेशन करी और फिर भागने लगा। अब जब रूल्स को आप तोड़ते हो ना, तब आपके पास होना चाहिए पावर, ताकि आप उस रूल से निकल सको। लेकिन अगर आपके पास पावर नहीं है ना, तो आपको कुछ ना कुछ चीजें देनी पड़ती हैं। जैसे अब डकी भाई ने बॉडी रिमांड दिया हुआ अपना, और कहता है कि यार मेरे पास तो कुछ है नहीं, सब तो आप लोगों ने ले लिया। घर भी ले रहा था, वो ड्रीम हाउस, 10 करोड़ का ड्रीम हाउस ले लिया। उस घर की कीमत जो है ना 10 करोड़ नहीं थी, जो चीज वो दिखा रहा था। आपको ये चीज समझ में आई होगी कि किराए का निकल गया, वो निकल गया, वो किराए का भी नहीं था, वो था डगी भाई का ही। लेकिन क्या किया गया कि भाई चीजों को कम किया गया, काटी गई ताकि जो है केस थोड़ा लंबा ना बने। अब इसी तरीके से काफी सारे लोग ये कह रहे हैं कि यार डकी भाई को अब जो है छोड़ना नहीं चाहिए और उसको जो है ना बंद करके फुल सुताई करनी चाहिए। देखिए, मैं थोड़ा आपको एक चीज बताता हूँ, थोड़ा मैं आपको लगेगा कि मैं एक बुराई को साथ दे रहा हूँ, बुराई को जो है खत्म करने के बजाय बुराई के मैं जो है ना खड़ा हो गया हूँ साथ में। लेकिन मसला ये है कि भाई डकी भाई सिर्फ अकेला तो नहीं था ना। अब आप ये बोले हैं कि पूरे इलाके ने गंदगी करी और एक बंदा साफ करे, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। पूरे इलाके ने गंदगी करी है, पूरे इलाके को साफ करना पड़ेगा। आपको रजब भट्ट को, आपको अनस अली को, आपको तमाम के तमाम उन यूट्यूबरों को पकड़ के लाना पड़ेगा जिन यूट्यूबर ने ये काम पाकिस्तान के अंदर किया और अपने आप को बाहर मुल्क आराम से इस मुल्क से निकाल के ले गए। मेरा सवाल ये है कि भाई आप उनको क्यों नहीं पकड़ते, जाके उनकी क्यों नहीं डंडे देते, उनको क्यों नहीं मारते, उनको क्यों नहीं सुताई देते?
Rules and regulations are for all, not for the one who can't do anything. اب یہ اپنے آپ کو نہیں نکال پا رہا ان سب چیزوں سے، سچویشن سے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جنہوں نے اپنے آپ کو سچویشن سے نکال کے بھاگ گئے ان کو آپ بھاگنے دیں گے. آپ کے ملک کے اندر میں بولوں کہ ایک بندے نے آپ کے حکومت کے خزانے سے سارے پیسے چرائے اور بھاگ گیا، آپ کیا کریں گے؟ آپ اپنی ساری کی ساری ریسورسز لگا کے اس پیسے کو واپسی لانے کی کوشش کریں گے. اسی طریقے سے اس ملک کی عوام کا سرمایہ لے کے لوگ باہر جا کے، کوئی دبئی میں، کوئی لندن میں، کوئی امریکہ میں، کوئی کہیں پہ آرام کر رہے ہیں، عیش و آرام کی زندگی جی رہے ہیں. تو کیا ہمارا رائٹ نہیں بنتا کہ ہم جو ہے یہ ڈیمانڈ کم از کم کریں کہ آپ کو سب کو برابر کی سزا دینی چاہیے؟ دیکھیں، میں ایکسپوزنگ انڈسٹری کے اندر تو ہوں، لیکن کبھی بھی میں نے وہ کانٹینٹ نہیں بنایا جس سے وائلیشن پیدا ہو رہی ہو. میرا صرف ایک بیسک مقصد ہے، اور بیسک ہی رہے، آپ اس چیز کو سمجھے یا نہیں سمجھیں، آئی ڈونٹ کیئر. بٹ مقصد کیا ہے؟ سمپل یہ ہے کہ بھائی پاکستان کے معاشرے کے اندر جو بھی غلط چیز ہو رہی ہے اس کے خلاف بولنا، اس کے خلاف بیٹھ کے تنقیدیں کرنا، تاکہ عوام کو، عوام کے دماغ کو یہ چیز سمجھ میں آ جائے کہ if somebody is telling you something, then you need to focus on that thing. کیونکہ لے کچھ بھی نکل آ سکتا ہے بھائی، کوئی کچھ بھی کہے، آپ کو یہ چیز سننی پڑے گی، سمجھنی پڑے گی کہ معاشرے کو صحیح کرنا ہے تو پاکستان کے معاشرے کو ایک اچھے وے کے اندر اسلامک طور کے اوپر لے کے جانا پڑے گا. اب کون کرے گا؟ سوال آتا ہے کہ کون کرے گا؟ میں کروں گا بھائی. صرف میں نہیں کروں گا، آپ بھی کریں گے. آپ نے کیسے کرنا ہے کہ آپ کے گھر کے اندر آپ جو ہے صرف اور صرف اپنے چھوٹے بچوں کو اٹھائیں، ان سے یہ سوال پوچھیں کہ یار آپ نے اپنی زندگی میں بڑے ہو کے کیا کرنا ہے. اگر تو وہ بچہ شریف ہوگا تو وہ بولے گا یار میں پڑھے لکھوں گا، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا، میں انجینئر بن جاؤں گا، ڈاکٹر بن جاؤں گا، اگر وہ موبائل سے بچا ہوا ہے. لیکن اگر وہ موبائل چلاتا ہے تو میں آپ کو 100% گارنٹی لکھ کے دے سکتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں اس نے اپنے فیوچر اسکوپ کے اندر یہ سوچا ہوگا کہ میں یوٹیوبر بن جاؤں گا. بٹ فار واٹ ریزن؟ آپ کو یہ چیز سمجھنی پڑے گی کہ جتنی اسٹرگل اس دور کے اندر میں کر رہا ہوں، میں بھی ایک اچھے عرصے ٹائم سے آیا ہوں. اگر آپ میری ہسٹری جاننا چاہتے ہیں تو میں اس کی ایک دیگر ویڈیو بنا دوں گا. لیکن میں کافی ٹائم سے آیا ہوا ہوں اور میں بھی یوٹیوب کے اوپر کافی سالوں سے کر رہا ہوں. لیکن میں نے ہمیشہ اپنے کانٹینٹ کو صاف رکھا ہے، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ the earning which I will earn is my. اور مجھے پتا ہے کہ اگر میں اپنی جیب کے اندر حرام کے پیسے رکھ لوں نا، اپنی ماں باپ دکھا کے، اپنی بیوی دکھا کے، اپنی بہن بھائی دکھا کے، تو مجھے جو ہے اس پیسے سے نہ سیٹسفیکشن ملے گی اور نہ میرے دل کو سیٹسفیکشن ملے گی. تبھی میں کہتا ہوں بھائی کانٹینٹ ہو تو صاف ہو. اب کافی سارے لوگ بولیں گے یار آپ بھی تو تنقیدیں کر رہے ہو، ایکسپوزنگ کر رہے ہو. بھائی میں نے آج تک کسی بھی ایسے کانٹینٹ کریئٹر کو ایکسپوز نہیں کیا جو کہ سیدھے کام کرتا ہو. I always promote the YouTubers which are doing a good work. عرفان کیوں نے جو کیا ہے اچھا کام کر رہا ہے بھائی، نہ فیملی ولاگنگ ہے، نہ بےہودگی ہے، نہ کچھ ہے، اچھا کانٹینٹ ہے. مصطفیٰ حنیف ایک اچھا کانٹینٹ کریئٹر ہے. اسی طریقے سے بہت سارے اچھے کانٹینٹ کریئٹر پاکستان میں ہیں اور آپ ان کو دیکھتے ہیں، لیکن توجہ آپ کی کہیں اور ہوتی ہے. توجہ کہاں ہے؟ وہ آپ کو اپنے گربان میں خود جاننے کی ضرورت ہے.